आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे उन साइंस, उन निशानियों के बारे में जिनसे हम जान सकें अल्लाह ताला हमारी ज़िंदगी बदल रहा है। कैसे मालूम हो कि आपकी ज़िंदगी बदल रही है? क्या जब दौलत, शोहरत, इज़्ज़त मिलने लगे? नहीं, बल्कि जब आपकी ज़िंदगी में ये साइंस रूनुमा होने लगें तो समझ जाएं अल्लाह आपको अपनी तरफ घसीट रहा है। आप अल्लाह के महबूब बन रहे हो। वो आपको अपने पसंदीदा बंदों में शामिल कर रहा है। इन साइन में से कोई एक साइन भी ज़ाहिर होने लगे तो समझ जाएं अल्लाह आपकी ज़िंदगी बदल रहा है। ऑब्ज़र्व इट, डोंट इग्नोर। आज हम सिर्फ 5 साइंस या निशानियों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले नंबर पर, जब आप लोगों को माफ़ करने लगो। जब आप उन लोगों को माफ़ करने लगो जिन्होंने आपको तकलीफ़ दी है, धोखा दिया है, आपका दिल दुखाया है, उनको माफ़ करना कोई मामूली बात नहीं है, बल्कि ये इस बात की अलामत है कि अल्लाह आपके दिल को नरम, रूह को बुलंद और आपकी ज़िंदगी को बेहतर बना रहा है। ये तब्दीली अंदर से आती है, और जब अल्लाह किसी की ज़िंदगी बदलता है तो वो सबसे पहले उसके दिल को साफ़ करता है, और ये तौफीक अल्लाह हर एक को नहीं देता। आप माफ़ कर रहे हो तो समझ जाओ अल्लाह ने आपको चुन लिया है अपने फजल, अपनी रहमत के लिए। याद रखो, जिसने माफ़ करना सीख लिया उसने रब की रज़ा को पा लिया। ये माफ़ी नई ज़िंदगी की तरफ पहला कदम है। नंबर 2, जब आप जैसे लोग ऊंचे मुकाम पर पहुंच जाएं और आप पीछे रह जाएं, फिर भी आप हसद करने की बजाय उनके लिए दुआ करें, तो ये अल्लाह की तरफ से एक ख़ास नेमत है। आप देखते हैं कि माशरे में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आप जैसी इक्वल एजुकेशन रखते हैं, आप जैसी काबिलियत रखते हैं, लेकिन वो आपसे ज़्यादा हाई स्टेटस पर है। बल्कि सम टाइम ऐसा भी होता है कि वो आपसे कम एजुकेशन रखते हैं, आपसे कम काबिलियत रखते हैं, या आपकी उम्र के लोग कामयाबियां समेट रहे हैं लेकिन हाई स्टेटस पर हैं, उन्हें बहुत सारे दुनियावी फ़वाइद हासिल हो रहे हैं, या आपके करीबी शोहरत, इज़्ज़त, दौलत पा चुके हैं। आप भी मुसलसल मेहनत कर रहे हो, दुआएं मांग रहे हो, मगर आपको वो दुनियावी मर्तबा और स्टेटस हासिल नहीं हो रहा। फिर भी आप अपने साथियों के लिए दुआ करते हो, उन पर रश करते हो, उनसे हसद नहीं करते, तो जान लो अल्लाह ने आपको, आपके दिल को साफ़ कर दिया है। अल्लाह ने आपको अपना पसंदीदा बंदा बना लिया है। ये तब्दीली मामूली नहीं है, ये अल्लाह की कुर्बत की निशानी है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने हसद किया, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उन्हें माफ़ किया, अल्लाह ने यूसुफ़ को बादशाहियत अता की। दूसरी तरफ हज़रत यूसुफ़ के भाइयों के साथ क्या हुआ? ज़िंदगी से बरकत, रहमत, खुशियाँ, खुशहालियाँ सब रूठ गईं। कुरान फरमाता है, जो लोग आखरत पर यकीन रखते हैं वो हसद नहीं करते और अपना दिल साफ़ रखते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमन वो है जो ना हसद करता हो और ना कीना रखता हो। जब आप हसद की बजाय दुआएं देते हैं और दिल से दूसरों की कामयाबी पर खुश होते हैं, सब्र से अपनी बारी का इंतज़ार करते हैं, तो अल्लाह फरिश्तों से फरमाता है, मेरे इस बंदे के लिए जन्नत तैयार करो, वो मेरी रज़ा पर राज़ी है। याद रखें, अल्लाह देर करता है मगर आपकी मेहनत, आपके खुलूस, आपकी नेक नियति, आपकी दुआओं को रद्द हरगिज़ हरगिज़ नहीं करता, बल्कि उन लोगों को ख़ास मुकाम अता करता है जो दूसरों के अरूज पर हसद नहीं करते बल्कि उनके लिए दुआ करते हैं, सब्र और इखलास के साथ अपनी दुआ पर यकीन रखते हैं। नंबर 3, जब इंसान को गुनाहों से नफ़रत होने लगे, जब आपको गुनाहों से नफ़रत होने लगे तो समझ जाओ अल्लाह ने आपको हदायत के लिए चुन लिया है। अल्लाह आपको अपना कुर्ब अता करने वाला है। जब वो चीज़ें जो पहले आपको खुशी देती थी, जैसे मोबाइल पर गैर इखलाकी वीडियोस देखना, फहाशी में दिलचस्पी लेना, झूठ बोलना, ग़ीबत करना, चोरी करना, नमाज ना पढ़ना, वालिदैन की नाफरमानी करना, लोगों का दिल दुखाना वगैरह वगैरह, अब ये सब बातें दिल पर बोझ बन जाएं तो ये अल्लाह के कुर्ब की निशानी है। कुरान फरमाता है, जो लोग ईमान लाए, नेक अमाल किए,
اللہ ان کے دلوں میں ایمان لکھ دیتا ہے اور ان کو گمراہی سے بچا لیتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تمہیں نیکی اچھی اور برائی بری لگنے لگے تو یہی ایمان ہے۔ یاد رکھیں، جب دل گناہ سے نفرت کرنے لگے تب زبان سے استغفر اللہ نکلتا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے اپنے بھائی یوسف کو کنویں میں پھینک دیا۔ 40 سال تک انہیں توبہ کی توفیق نہ ملی۔ 40 سال بعد جب انہیں اپنی غلطی کا احساس ہوا تب جا کر اللہ نے انہیں توبہ کی توفیق عطا فرمائی۔ گناہ سے نفرت توبہ کی شروعات ہے، اور توبہ کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ تمہاری زندگی بدلنے والا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب انسان گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ بن جاتا ہے۔ اگر وہ توبہ کر لے تو سیاہی مٹ جاتی ہے، لیکن اگر گناہ پر گناہ کرتا جائے تو یہ سیاہ دھبا پھیل جاتا ہے، یہاں تک کہ اس کا سارا دل زنگ آلود اور سیاہ ہو جاتا ہے۔ جب انسان توبہ کرتا ہے تو دل کی سیاہی دھلنے لگتی ہے۔ جب انسان نیک اعمال میں مصروف رہتا ہے تو سیاہی دھل جاتی ہے اور دل صاف شفاف آئینے کی طرح ہو جاتا ہے۔ پھر اس شفاف آئینے میں وہ اللہ کا عکس دیکھ سکتا ہے۔ یہ سب توفیق الہی سے نصیب ہوتا ہے۔ یاد رکھنا، جب ایسا ہونے لگے تو اس کا مطلب ہے اللہ آپ کے دل کو زندہ کر رہا ہے، اللہ آپ کو اپنے قریب بلا رہا ہے، آپ کی روح بیدار ہو رہی ہے، اللہ آپ کی زندگی بدل رہا ہے۔ نمبر 4، جب آپ بے غرض مخلوق خدا کی مدد کرنے لگیں۔ جب انسان اپنی ذات سے نکل کر دوسروں کی، خصوصاً ناپسندیدہ افراد کی، کمزور افراد کی یا نظر انداز کی گئی مخلوق کی مدد کرنے لگے تو سمجھ جاؤ اللہ آپ کی زندگی بدل رہا ہے۔ جب آپ ان لوگوں کی مدد کرنے لگو جنہیں لوگ نظر انداز کرتے ہیں یا پہلے آپ نظر انداز کرتے تھے، جن سے کبھی آپ نفرت کرتے تھے یا جنہیں دنیا حقیر سمجھتی ہے، جب آپ بغیر کسی غرض کے صرف اللہ کی رضا کے لیے ایسی مخلوق کی مدد کرنے لگو جنہیں لوگ قابل رحم سمجھ کر چھوڑ دیتے ہیں، تو سمجھ لیں اللہ نے آپ کو اپنے خاص بندوں میں شامل کر لیا ہے۔ قرآن فرماتا ہے، نیکی اور بدی کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ تم برائی کو بھلائی سے دفع کرو تو دیکھو گے وہ جس کے دل میں دشمنی تھی وہ تمہارا گہرا دوست بن جائے گا۔ حدیث نبوی میں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ اس وقت تک اپنے بندے کی مدد کرتا رہتا ہے جب تک وہ اپنے بھائی کی مدد میں مصروف رہتا ہے۔ یاد رکھیں، جو لوگ نہ صرف اپنے دوستوں کی مدد کرتے ہیں بلکہ اپنے مخالفین، اپنے ناپسندیدہ اور کمزور لوگوں کی مدد کرتے ہیں تو وہ دنیا میں اللہ کی رحمت کے سفیر ہوتے ہیں۔ یہی وہ مقام ہے جہاں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، حدیث قدسی میں ہے، میرے بندے تو میرے بندوں کے لیے جیسا ہے میں تیرے لیے ویسا ہی ہوں۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کرتا ہے جیسا بندہ دوسروں کے ساتھ کرتا ہے۔ نمبر 5، جب آپ مال پر نہیں اعمال پر نظر رکھتے ہیں۔ جب انسان مال و دولت، شہرت یا دنیاوی چمک پر نہیں بلکہ اعمال پر توجہ دیتا ہے تو یہ اللہ کی طرف سے ہدایت اور قرب الہی کی ایک خاص نشانی ہے۔ جب آپ محسوس کریں مال فنا ہونے والا ہے، شہرت مٹ جاتی ہے، باقی صرف اعمال رہتے ہیں، جب آپ کے دل سے مال کی محبت مٹنے لگے، جب تم کسی کی عزت اس کے مال و دولت اور اس کے سٹیٹس کی وجہ سے نہ کرو بلکہ اس کی اپنی شخصیت اور اس کے اعمال کی وجہ سے اس کو عزت دو، جب آپ مال اللہ کی رضا پر خرچ کر کے خوشی محسوس کرنے لگو تو سمجھ جاؤ اللہ آپ کی زندگی بدل رہا ہے۔ جب زندگی بدلے گی تو سب کچھ ملے گا، عزت بھی، دولت بھی، شہرت بھی، محبت بھی، دین بھی اور دنیا بھی۔ صرف ضرورت ہے ثابت قدمی کی، مضبوط ایمان کی، پختہ ارادے کی۔ روزانہ رات بعد از نماز عشاء یا جس وقت بھی آپ کو میسر ہو، فرصت کے لمحات حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر 101 مرتبہ تلاوت کریں۔ اللہ تعالیٰ مخلوق کے دلوں میں آپ کی محبت ڈال دے گا۔ تم خلوص نیت کے ساتھ مخلوق خدا کی مدد کرو اور حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر کا ورد رکھو،
फिर जागती आंखों से इसके करिश्मे और मोज़ात देखो। अल्लाह तुम्हारा हामी नासर होगा और उस मखलूक के दिल में तुम्हारी मोहब्बत डाल देगा। इस्लामिक मालूमात पर मबनी वीडियोस के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार करें, लाइक और शेयर करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।